दरवाजे का रेट देते हैं या उसे बाद फाइनल करते हैं, आप लोग मिस कर जाते हैं। अब लॉक की, चिटखनी की और जो डोर लॉक, चिटखनी, डोर क्लोजर, जो बैक पे लगता है डोर स्टॉपर, उसकी चीज आप मिस कर देते हैं। जब भी आप दरवाजा बनवाएं अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है कि जब भी हम घर की कंस्ट्रक्शन करते हैं, घर बनाते हैं, तो घर के बनाने के दौरान हमें दरवाजे बनाने पड़ते हैं, अलमारियां बनानी पड़ती हैं, किचन का काम करना पड़ता है। तो आज की वीडियो में, आज के टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि आपने अपने कारपेंटर के साथ किन शराइत पे काम करवाना है, किस चीज़ का कितना रेट होना चाहिए और किस किस चीज़ के साथ कमैश होगी, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब हम घर की कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उस टाइम घर बनाते हैं, तो घर के जब दरवाजे लगाते हैं तो दरवाजों में एक तो चीज़ अक्सर जगहों पे आप लोग लोहे की चुगाठें लगवा लेते हैं। लोहे की चुगाठों के बाद फिर हम दरवाजे लगाते हैं लकड़ी के, उसमें मुख्तलिफ प्लाई के भी हो सकते हैं, सेमी सॉलिड भी हो सकते हैं, सॉलिड भी होते हैं, विनियर प्लाई की भी हो जाती हैं या दूसरी प्लाई की भी आप इस्तेमाल करते हैं। आज हम जिस साइड पे मौजूद हैं, इस साइड पे हम एक जो घर का कनाल का घर हम बना रहे हैं इस वक्त, वहां पे हमारी जो कंस्ट्रक्शन हो रही है उसमें हमारे जो डोर बना रहे हैं हम, ये डोर सेमी सॉलिड डोर बना रहे हैं। तो कंडीशन ये डिपेंड करती है कि जब आप किसी भी कारपेंटर के साथ आपने एग्रीमेंट करना है, किस हिसाब से करना है। सबसे मेन चीज है कि सबसे पहले आपने अपनी ड्राइंग देनी है कारपेंटर को, या अपना डिजाइन बताना है कि ये चीज हमें चाहिए, या आपने बताना है कि हमारा कौन सा डोर हमने लगाना है, सेमी सॉलिड डोर लगाना है, सॉलिड डोर लगाना है, प्लाई वाला डोर लगाना है, मलेशियन प्लाई लगानी है या इंजीनियर डोर लगाना है। पहले तो आपने ये चीज तय करनी है कि आपने कौन सा डोर लगाना है। उसके बाद बात आती है कि आपने चुगाट अगर आपकी लकड़ी की है तो लकड़ी की चुगाड़ लगानी है, उसके बारे में बताते हैं। अगर आपकी लोहे की चुगाड़ लगी, उसके साइड पे बीडिंग लगानी है, तो बीडिंग का रेट कितना होना चाहिए। अभी हम आते हैं अपने जो प्रोजेक्ट पे, अभी हम मौजूद हैं जहाँ पे हमने घर के दरवाजे बनाए हैं। अभी हमारा जो दरवाजा है इस वक्त, ये दरवाजा बेडरूम का जो दरवाजा बना हुआ है, इसकी आपने पमैश किस तरह देनी है। पहले एक तो या तो आप पूरे घर की जो दरवाजे हैं उनके साथ कारपेंटर का साथ लमसम एक रेट कर लें, तो उसमें काफी ज्यादा मसाइल पैदा होते हैं। कोशिश करेंगे आप पर फुट के हिसाब से रेट दें, कारपेंटर को रेट दें दरवाजे का। आपने जो पमैश देनी है दरवाजे की, वो किस तरह देनी है हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपने करना है कि आपके जो घर के दरवाजे हैं, चुगाड़ के बाद जो दरवाजे का साइज बना है, दरवाजे की चौड़ाई इस तरह आपने मैयर करनी है। दरवाजे की चौड़ाई जहां पे हमारी मतलब 3 फुट 3 इंच है, इस तरह दरवाजे की जो हाइट है, पूरी हाइट बनेगी दरवाजे की। एक्चुअल जो हाइट बनेगी वो तकरीबन बन रही है 7 फुट 6 इंच। हमारी साइड पे जो हम दरवाजा बना रहे हैं इसकी 7 फुट 6 इंच हाइट है और 3 फुट 3 इंच चौड़ाई है। इसको आपने 3 फुट 3 इंच को मल्टीप्लाई करना है 7 के साथ। जब आप साथ साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो जो इसका एरिया निकलेगा वो इसका पर स्क्वायर फुट रेट निकल आएगा। जो पर स्क्वायर फुट रेट होगा उसके साथ आपने मल्टीप्लाई करना है। तो आपने जो कारपेंटर के साथ अपनी शराइत बनानी है, अपने रेट तय करना है, वो आपने पर स्क्वायर फुट बनाना है। जितनी आपकी चौड़ाई और हाइट होगी, चौड़ाई और हाइट को आपने मल्टीप्लाई करना है, ज़रब देना है, तो जो मैच निकलेगी आपने उस रेट के साथ ज़रब देनी है, तो वो आपका जो रेट है दरवाजे का वो निकल आएगा। उसके साथ सबसे मेन काम जो आपने करना है, जब आप कारपेंटर को रेट देते हैं, जब दरवाजे का रेट देते हैं या उसे बाद फाइनल करते हैं, आप लोग मिस कर जाते हैं। अब लॉक की, चिटखनी की और जो डोर लॉक, चिटखनी, डोर क्लोजर, जो बैक पे लगता है डोर स्टॉपर, उसकी चीज आप मिस कर देते हैं। जब भी आप दरवाजे बनवाएं कारपेंटर के साथ, आपने ये चीज लाजमी तय करनी है कि जो पमैश आपने दरवाजे की देनी है उसी पमैश के अंदर आपने दरवाजे के ऊपर यहाँ चिटखनी लगेगी अंदर साइड पे, यहाँ पे हमारी अभी लगनी है। ये डोर लॉक है, ये डोर लॉक उसने लगाना है, यहाँ पे उसने पट्टी लगानी है। ये आपने उसके साथ ये चीजें फाइनल करनी है। यहाँ पे बैक साइड पे हमारा इधर लगेगा डोर स्टॉपर लगना है कि जो डोर जब पीछे जब दीवार की तरफ जाता है डोर, तो वहां पे डोर उसके साथ आके लगता है। तो उसको बचाने के लिए ये चीजें जब आप दरवाजे की कर उसके बाद जब दरवाजा फिटिंग करते हैं, दरवाजा फिटिंग के दौरान आपने उसके साथ शराइत तय करनी है। कम अज कम भी 4 कब्जे आपने लाजमी लगवाने हैं। एक ऊपर कब्जा होना चाहिए, या 2 ऊपर इकट्ठे कर सकते हैं, 1 2 3 4। आपने चारों कब्जे लगवा के दरवाजे को फिटिंग करके जब भी कारपेंटर के साथ आपने रेड करना है
تو اس ریٹ کے دوران آپ نے دروازے کے اندر یہ چیزیں شامل کرنی ہیں. یہ ایسی چیز ہے اکثر آپ دروازے کا ریٹ کر لیتے ہیں، پر اسکوائر فٹ ریٹ کر لیتے ہیں یا لم سم دروازے ریٹ کرتے ہیں، مگر جب آپ لاک لگانے کی باری آتی کارپینٹر کہتا ہے ہماری تو آپ سے بات نہیں ہوئی تھی، ہم نے تو طے نہیں کیا تھا، ہم نے دروازہ تو فٹنگ کر کے دینا ہی نہیں تھا. وہ پھر کہے گا جی فٹنگ کا 3000 میں نے لہدا سے لینا ہے، دروازے کا 2000 لہدا سے، سوری ڈور لاک کا 2000 لہدا سے میں نے لینا ہے، چٹکھنی کا لہدا سے میں لوں گا. اس لیے جب بھی آپ لکڑی والے کارپینٹر کے ساتھ یہ چیز طے کرتے ہیں، ریٹ طے کرتے ہیں، پر اسکوائر فٹ کریں یا لم سم کریں، تو آپ یہ چیزوں کے ساتھ آپ نے ایگریمنٹ میں لکھ لینی ہے. اس کے بعد آتی ہے بات چگاٹ کی، کہ جب آپ کی چگاٹ لکڑی میں بنانی ہے، اکثر آپ لوہے میں بنا لیں تو پھر ٹھیک، اگر آپ لکڑی میں بنانی ہے تو یہ اس کی پمائش ہوتی ہے رننگ فٹ. یہاں سے فیتا چلاتے ہیں، ایسے چلا کے تو دوسری سائڈ پہ نیچے آ جاتی ہیں. یہ دونوں ہائٹیں لینی ہیں آپ نے. یہ بڑا کلیئر بتا رہے ہیں آپ کو کہ جو پہلے دروازے کی جو پمائش ہے وہ اس طرح لمبائی، یہ چوڑائی اور ہائٹ لینی ہے. پر اسکوائر فٹ آپ کا جو نکلے گا، جتنا بھی پر اسکوائر فٹ بنے گا اس کا ضرب دینا ہے. اس کے بعد جو چگاٹ ہے، چگاٹ کا جو آپ نے یہ لمبائی لینی ہے، ایک سائڈ پہ لمبائی، پھر دوسری لمبائی نیچے آ کے، اور یہ اوپر چوڑائی ہے. یہ تینوں چیزیں اگر یہاں پہ ہمارا 7 فٹ 3 انچ ایک سائڈ کے ہے، 7 فٹ 6 انچ ایک سائڈ کا، 7 فٹ 6 انچ دوسری سائڈ کے، یہ بنتا ہے 15 فٹ. 15 فٹ پلس اوپر کریں 3 فٹ یا 4 فٹ ہوگا، تو یہ بنے گا 19 فٹ. آپ کا جو ریٹ ہوگا کارپینٹر کے ساتھ وہ آپ نے طے کرنا ہے. ٹوٹل 19 فٹ آپ کا جو بھی ریٹ طے ہوتا ہے اس کے ساتھ آپ نے ملٹی پلائی کر دینا ہے. اکثر جگہ پہ یہ کرتے ہیں کہ جب دیکھتے ہیں کہ چگاٹ کا سائز بڑا ہو جاتا ہے تو کارپینٹر کہتے ہیں کہ جی ہم نے اس کی لپیٹ لینی ہے. ایسا ہرگز نہیں ہوتا. چگاٹ کی پمائش ہمیشہ لمبائی میں رننگ فٹ میں ہوتی ہے. چگاٹ کی پمائش رننگ فٹ میں ہوگی، دروازے کی جو پمائش ہے یہ آپ کی پر اسکوائر فٹ میں ہوگی. اسی طرح جب آپ جو الماری کا ہوتا ہے ریٹ آپ کا، الماری بھی اسی طرح ہی کرنی ہے آپ نے. الماری کا جو فرنٹ شٹر ہوتا ہے، جب آپ ہماری الماری بنی ہے تو الماری کا جو ریٹ بنتا ہے، الماری کا بھی آپ نے پورے شٹر کی چوڑائی لینی ہے پوری یہاں تک، اور اس کے بعد پھر جو ہائٹ ہوگی اس کے ساتھ ملٹی پلائی کرنا ہے. اندر اس کے اندر جو کچھ بھی کرنا ہے کارپینٹر نے، اس کے اندر شیلفیں بنانی ہیں، یہ قبضے لگانے ہیں، یہ قبضے لگتے ہیں. اگر پٹی قبضہ لگانا ہے، کیچر قبضہ لگانا ہے، یہ راڈ لگانی ہے. اس کے اندر جو بھی یہ آپ کی کیچر لگتی ہے، میگنیٹر کیچر ہینڈل لگتے ہیں. ٹوٹل جتنا بھی ہارڈ ویئر ہوگا آپ نے کارپینٹر کو آپ نے مہیا کرنا ہے. یہ میں آپ کو لیبر ریٹ بتا رہا ہوں. لیبر ریٹ جب ہم کام کرواتے ہیں تو آپ نے ہارڈ ویئر سارا دینا ہے. ہارڈ ویئر سارا دینے کے بعد آپ نے فٹنگ ساری، اس میں آپ کا جو ریٹ فائنل ہوگا وہ کرنا ہے. ابھی میں بتاتا ہوں ہمارا اس سائڈ پہ ریٹ کے. جب آپ کوئی بھی گھر میں سیمی سالڈ ڈور بناتے ہیں، جب کسی گھر میں آپ سیمی سالڈ ڈور بناتے ہیں، جس طرح ہم نے یہاں پہ سیمی سالڈ ڈور بنایا، تو ہم نے اس ڈور کا جو ریٹ دیا اس وقت، ابھی جو 2024 کی آج ویڈیو ہم بنا رہے ہیں اپریل کے مہینے میں، آج 29 اپریل ہے. آج ڈیٹ ہمارا یہ جو ڈور بن رہا ہے اس وقت پر اسکوائر فٹ 450 روپے ریٹ اب ہم دے رہے ہیں. کوئی بھی آپ ڈور بنوانا چاہتے ہیں کارپینٹر سے، یہ ریٹ اس وقت مارکیٹ میں اچھا ریٹ ہے، یہ کم ریٹ نہیں ہے. ہم نے بڑا اچھا ریٹ دیا، 450 روپے اسکوائر فٹ ریٹ ہے یہ. اسی طرح چگاٹ کا بھی رننگ فٹ ریٹ ہوگا، جتنی آپ کی لمبائی بنے گی چگاٹ کی اس کا بھی ریٹ ہے. اور سیم یہی ریٹ ہم نے دیا ہوا ہے الماری کا. ہم نے پوری فرنٹ جو شٹر پمائش ہے، پورے جو فرنٹ ہمارا شٹر بنتا ہے پورے ایریا کا، اس پہ 450 روپے ریٹ دیا. اس کے اندر ہماری ساری چیزیں، اندر باکسز بنانے ہیں، اسٹرکچر تیار کرنا، اس کے بعد ہارڈ ویئر لگانے ہیں، ہینڈل لگا کے پورا ہمیں ایچ اینڈ ایوری تھنگ لکڑی کے کام میں ہماری یہ چیزیں شامل ہوں گی. انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آج کو آپ کے دروازے کی پمائش اور اس کے ساتھ آپ کے جو شرائط لکڑی کی کارپینٹر کے ساتھ شرائط واضح کرنی ہے اس کی پراپر سمجھ آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. اگر ابھی تک آپ چینل پہ نہیں ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ ہماری آنے والی تمام اس طرح کی انفارمیٹو ویڈیو جو آپ کو ہیلپ کر سکے گھر بنانے کے دوران تک پہنچ سکیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. السلام علیکم.